तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल जलाल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तमाम सुनने और देखने वालों को मुर्शिद साईं सरकार सरदार ज़ादा तजम्मल अब्बास की तरफ से अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मुर्शिद साईं सरकार सरदार ज़ादा तजम्मल अब्बास, जहां हम सिर्फ सितारों की बात नहीं करते बल्कि ये बताते हैं कि सितारे सिर्फ रास्ता दिखाते हैं। यकीन अल्लाह ताला की ज़ात पर किया जाता है, लेकिन दुआ, सदका और वजीफ़ा तदबीर के साथ मिलकर तकदीर को बदलने की सलाहियत रखते हैं। आप सबको हमारे YouTube चैनल पर खुशामदीद। आज हम बात करने जा रहे हैं बुर्ज दल्व यानी कि एक्यूरियस वालों के लिए अप्रैल 2026 के एक नहायत अहम गैर मुतवक्के तब्दीलियों और नई सिमतों के महीने के बारे में। अप्रैल 2026 बुर्ज दल्व के लिए एक ऐसा वक्त साबित हो सकता है जिसमें आपको अपनी ज़िंदगी के कई पहलुओं में अचानक तब्दीलियां महसूस हो सकती हैं। बुर्ज दल्व के अफराद फितरी तौर पर आज़ाद ख्याल, तख्लीकी और नए ख्यालात को अपनाने वाले होते हैं। आप रिवायती अंदाज के बजाय मुनफरिद रास्ते इख्तियार करने में यकीन रखते हैं और अक्सर दूसरों से मुख्तलिफ सोच रखते हैं। मगर अप्रैल 2026 आपको ये सबक देने आ रहा है कि हर नया ख्याल फौरी अमल का तकाजा नहीं करता, बल्कि बाज़ औक़ात सब्र और वक्त देना ज़रूरी होता है। इस महीने सितारों की हरकत आपके फ़ैसलों, समाजी रवाबित और ज़ाती ज़िंदगी पर ख़ास असर डाल सकती है। कुछ ऐसे मौक़े सामने आ सकते हैं जो आपको अपनी सलाहियतों को बेहतर अंदाज में इस्तेमाल करने का मौका देंगे। अगर आपने इस महीने सब्र और हिकमत को अपना साथी बनाया तो यही वक्त आपके लिए नई कामयाबियों और मुस्बत तब्दीलियों का आगाज़ बन सकता है। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आप जान सकें कि अप्रैल 2026 में कहाँ एहतियात ज़रूरी है और कहाँ किस्मत आपके लिए नई राहें खोल सकती है। अप्रैल 2026 में बुर्ज दल्व की ज़हनी कैफियत खासी सरगर्म और ख़यालात से भरपूर रह सकती है। महीने के इब्तदाई दिनों में आपके जहन में कई नए मंसूबे और ख़यालात पैदा हो सकते हैं। मुमकिन आप किसी नए काम या नए रास्ते के बारे में सोच रहे हों। यह महीना आपको अपनी तख्लीकी सलाहियतों को इस्तेमाल करने का मौका दे सकता है, मगर इसके साथ साथ आपको यह भी समझना होगा कि हर ख्याल पर फौरी अमल करना ज़रूरी नहीं होता। बाज़ औक़ात ज़्यादा सोचना या बैक वक्त कई काम करने की कोशिश आपको ज़हनी थकन का शिकार बना सकती है। इसलिए ज़रूरी है कि आप अपनी तवानाई को मुनज़्ज़म अंदाज में इस्तेमाल करें। महीने के दरमियानी हिस्से में आपको किसी दोस्त या करीबी शख्स की तरफ से ऐसी बात या मशवरा मिल सकता है जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। अगर आपने इस मशवरे को संजीदगी से लिया तो आप अपने लिए बेहतर रास्ता मुंतखब कर सकते हैं। महीने के आखिरी दिनों में आपको महसूस होगा कि आपकी सोच पहले से ज़्यादा वाज़ेह हो गई है और यही वजाहत आपको अहम फैसले करने में मदद दे सकती है। कैरियर और माली मामलात के लिहाज से अप्रैल 2026 बुर्ज दल्व के लिए एक अहम महीना साबित हो सकता है। मुलाजमत पेशा अफराद को इस महीने अपने काम में ज़्यादा तवज्जो और नज़्म व ज़ब्त दिखाने की ज़रूरत होगी। मुमकिन है आपको किसी नए मंसूबे या इजाफी ज़िम्मेदारी का सामना करना पड़े। अगर आपने अपनी ज़िम्मेदारियों को संजीदगी से निभाया तो आपको अपने सीनियर्स की तरफ से एतमाद और तारीफ़ हासिल हो सकती है। कारोबारी अफराद के लिए यह महीना नए ख्यालात को अमली शक्ल देने का हो सकता है, मगर किसी नई सरमायाकारी से पहले मुकम्मल तहकीक ज़रूरी होगी, क्योंकि जल्दबाजी नुकसान का सबब बन सकती है। माली मामलात में एहतियात ज़रूरी होगी, क्योंकि गैर ज़रूरी अखराजात आपके बजट को मुतासिर कर सकते हैं। अगर आपने अपने वसाइल को मुनज़्ज़म रखा और फजूल खर्ची से बचा तो महीने के आखिर तक माली मामलात में बेहतरी के आसार नज़र आ सकते हैं। अप्रैल 2026 में बुर्ज दल्व के लिए रिश्तों और समाजी ताल्लुकात के मामलात ख़ास अहमियत इख्तियार कर सकते हैं। ये महीना आपको ये एहसास दिलाने आ रहा है कि ज़िंदगी में आज़ादी के साथ साथ रिश्तों की अहमियत को समझना भी ज़रूरी होता है। अगर आप शादीशुदा हैं तो इस महीने शरीक हयात के साथ वक्त गुजारना और उनके जज्बात को समझना बेहद ज़रूरी होगा। बाज़ औक़ात आप अपनी मसरूफियात या मुनफरिद सोच में इस कदर खो जाते हैं कि करीबी लोगों के जज्बात को वो तवज्जो नहीं दे पाते जिसकी उन्हें ज़रूरत होती है। यही कमी बाज़ औक़ात रिश्तों में दूरी पैदा कर सकती है। इसलिए इस महीने आपको अपने दौर रवैये में
نرمی اور برداشت کو شامل کرنے کی ضرورت ہوگی۔ جو افراد کسی نئے رشتے کے بارے میں سوچ رہے ہیں ان کے لیے یہ مہینہ جلد بازی سے بچنے کا ہے۔ کسی بھی تعلق میں قدم رکھنے سے پہلے مکمل یقین اور اعتماد پیدا کرنا ضروری ہوگا۔ خاندان کے حوالے سے بھی یہ مہینہ کچھ اہم اشارے دے سکتا ہے۔ کسی قریبی دوست یا بزرگ کی نصیحت آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ اگر آپ نے اپنے رویے میں محبت اور سمجھداری کو شامل کیا تو یہ مہینہ آپ کے تعلقات کو مضبوط بنانے اور گھریلو سکون پیدا کرنے کا سبب بن سکتا ہے۔ صحت کے حوالے سے اپریل 2026 برج دلو کے لیے توازن برقرار رکھنے کا پیغام لے کر آ رہا ہے۔ آپ فطری طور پر ذہنی طور پر متحرک اور مصروف رہتے ہیں، مگر اس مہینے زیادہ سوچنا یا بے ترتیبی آپ کی توانائی کو متاثر کر سکتی ہے۔ ممکن ہے آپ کو نیند کی کمی، ذہنی تھکن یا بے چینی محسوس ہو۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے روزمرہ معمولات کو منظم رکھیں۔ وقت پر سونا، متوازن غذا لینا اور کچھ وقت آرام کے لیے مخصوص کرنا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اگر آپ روزانہ کچھ دیر واک یا ہلکی ورزش کو اپنی عادت بنا لیں تو آپ کے جسم اور ذہن دونوں کو سکون مل سکتا ہے۔ اس مہینے روحانی طور پر بھی آپ کے لیے خاص پیغام موجود ہے۔ اپریل 2026 کے لیے برج دلو کی سورہ آف دا منتھ سورہ الضحیٰ ہے۔ اس سورت کی تلاوت روزانہ یا کم از کم ہفتے میں 3 مرتبہ کرنا آپ کے لیے دل کا سکون، مایوسی کے خاتمے اور امید پیدا کرنے کا سبب بن سکتی ہے۔ خاص طور پر چاشت کے وقت یا فجر کے بعد سورہ الضحیٰ کی تلاوت کرنا آپ کے لیے ذہنی سکون اور مثبت تبدیلیوں کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، اپریل 2026 برج دلو کے لیے ایک ایسا مہینہ ثابت ہو سکتا ہے جو آپ کو اپنی زندگی کے نئے راستے دکھانے اور اپنی صلاحیتوں کو بہتر انداز میں استعمال کرنے کا موقع دے گا۔ یہ مہینہ آپ کو یہ سکھانے آ رہا ہے کہ اصل کامیابی صرف نئے راستے تلاش کرنے میں نہیں بلکہ ان راستوں پر صبر اور حکمت کے ساتھ چلنے میں ہے۔ اگر آپ نے اس مہینے اپنے فیصلوں میں سمجھداری کو شامل کیا اور اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ رکھا تو یہی وقت آپ کے لیے نئی کامیابیوں اور خوشخبریوں کا آغاز بن سکتا ہے۔ یاد رکھیں کہ ہر تبدیلی اپنے ساتھ ایک نیا موقع لے کر آتی ہے، اور جو لوگ ان موقعوں کو مثبت انداز میں قبول کرتے ہیں وہی آگے بڑھتے ہیں۔ اگر آپ نے اس مہینے اپنی سوچ کو مثبت رکھا اور اپنے دل کو مضبوط بنایا تو آپ نہ صرف اپنے مقاصد کے قریب پہنچ سکتے ہیں بلکہ اپنی زندگی میں سکون اور اعتماد بھی محسوس کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اگر ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری اسپریچول اور اسٹرالوجیکل رہنمائی آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ اب بات کریں گے ہم آپ کے صدقہ کے بارے میں۔ اس مہینے میں آپ کسی غریب کی داد رسی کریں، یتیم کے سر پر ہاتھ رکھیں، اس کی کفالت کریں، کسی طالب علم کو سکول کا جو ہے وہ کوئی بیگ لے کر دے دیں، کوئی یونیفارم لے کر دے دیں، تو آپ کو پتہ ہے کہ صدقہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے۔ تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے برگزیدہ بندوں میں شامل فرمائے اور خیر بانٹنے والا بنائے، کیونکہ خیر بانٹنے والوں کو ہی خیر لوٹ کر ملا کرتی ہے۔ الہی آمین۔ اگر آپ اپنے نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں یا اپنی کسی پریشانی یا مسائل کا روحانی اور اسٹرالوجیکل حل چاہتے ہیں یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔